बात करूंगी अपनी कहानी के उस हिस्से के बारे में जिसमें मैंने कलिमा कबूल किया खुद के लिए पब्लिकली, ताकि मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं रही इसके बाद कि कोई मुझे मुसलमान कहता है। कि मैं 90% तो तैयार थी, कि जानती थी कि खुदा एक है, उसके साथ किसी को खड़ा नहीं करना है, किसी की इबादत नहीं करनी है, लेकिन 10% दिल बहुत घबराता था, परेशान था कि क्या मुझे इस्लाम कबूल करना चाहिए, कहीं ये मेरी गलती ना हो। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, मैं अपनी सहेली के साथ रहती थी। जब मैंने पढ़ाई स्टार्ट की है, स्टार्टिंग के डेज में मैं उनके साथ रहती थी और उन्हीं के घर में मैंने पढ़ाई भी की। लेकिन अब जो तारीख मैं आपको बताऊंगी, 9 जनवरी 2012, इस तारीख पे मैं एक अलग जगह पे रहती थी, जिसका जो एक अलग इलाके में था, जगह पे था। तो वहां पे मैं अकेली उस कमरे में रहती थी, अपनी सहेली से अलग। तो अब क्या हुआ कि जिस फ्लैट में मैं रहती थी उसमें 5 मरलों का, वो 5 फ्लोर्स का जिसे हम कहते हैं फ्लैट था। 5वें फ्लोर पे, टॉप फ्लोर पे मैं थी। आस पड़ोस में थे बहुत सारे, लेकिन मतलब 5वें फ्लोर पे मेरा कमरा था माशाल्लाह। तो 4th जो चौथा फ्लोर था, वहां पे एक फैमिली रहती थी जो कि मिस्र से आए थे, जिसे आप अंग्रेजी में इजिप्ट कहते हैं। शौहर, बीवी और उनकी एक छोटी सी बच्ची थी, कुछ महीनों की बच्ची थी वो। तो वो मिस्र से आए हुए थे और 10 जनवरी 2012 को वो वापस जा रहे थे मिस्र, हमेशा हमेशा के लिए। तो मैंने कभी उनसे पर्सनली कभी बात नहीं की थी, सिर्फ सुना मैंने ओनर से कि वो मिस्र से जो फैमिली थी वो वापस जा रही हैं, कल सुबह फजर से पहले पहले वो यहाँ से निकल जाएंगे एयरपोर्ट के लिए। तो मुझे लगा शायद मुझे उन्हें अल्लाह हाफिज, बाय, टाटा, सलाम जो हम करते हैं मुझे करना चाहिए, क्योंकि दूसरे मुल्क के लोग हैं, अब वापस अपने वतन जा रहे हैं, न जाने कभी मुलाकात होगी कि नहीं। तो मैं उनके फ्लैट पे गई एक्चुअली उनसे मिलने के लिए, खास तौर पे उनकी बीवी को मिलने के लिए। तो जो भाई साहब थे वहां पे, उनका नाम था हसन। तो माशाल्लाह उनसे मुलाकात वगैरह की। तो अब मैं निकलने वाली ही थी उनके ही फ्लैट से वापस अपने फ्लैट की तरफ, कि जो हसन भाई साहब थे उन्होंने मुझे रोका, पीछे से मुझे आवाज दी कि एक्सक्यूज मी, मैं आपसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ, अगर आपको एतराज ना हो तो मैंने उनसे कहा जी कोई बात नहीं, आप पूछिए जो आप पूछना चाहते हैं। लेकिन दिल को एहसास था कि ये मुझसे कुछ इस्लाम के रिलेटेड ही बात करेंगे। तो अब माशाल्लाह क्या हुआ कि उन्होंने मुझसे कहा कि आप क्या मुसलमान हैं, क्योंकि जो आपकी ड्रेसिंग मैंने देखी है, आप सर तो कवर करती हैं लेकिन आप वेस्टर्न ड्रेसेस पहनती हैं, तो आप वाकई मुसलमान हैं सच में, या फिर कोशिश कर रही हैं इस्लाम के फोल्ड में आने की। तो मैंने उनसे कहा नहीं, मैं मुसलमान नहीं हूँ, मैं सिर्फ पढ़ाई कर रही हूँ इस्लाम के बारे में, तो अभी पूरी नहीं हुई है, तो इसीलिए मैंने इस्लाम कबूल भी नहीं किया। तो उन्होंने मुझे बोला क्या इरादा है कि आप इस्लाम कब कबूल करेंगी। मैंने बोला मैं इस वक्त MBA कर रही हूँ, एक बार MBA खत्म हो जाए तो इंशाल्लाह मैं इस्लाम कबूल कर लूंगी। तो बोला फिर आपके माँ बाप की जिम्मेदारियां भी होंगी, कि आपके माँ बाप ने इतना किया है आपके लिए, तो आप भी उनके लिए कुछ कमाएं, उन्हें भी कुछ कमा कर दें, उनके लिए कुछ करें आप। मैं चुप हो गई। उन्होंने बोला फिर कल को माँ बाप प्रेशर करेंगे शादी के लिए किसी से, उनकी पसंद का लड़का या आपकी ही पसंद का हो, तो कल उन्हीं के मजहब में आपको शादी भी करनी पड़ेगी, क्योंकि सोशल प्रेशर, इमोशनल जो प्रेशर होता है पेरेंट्स और बच्चों के बीच में, वो ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो उन्होंने बोला फिर आपको शादी भी वहीं करनी पड़ेगी। तो मैं बिल्कुल ही चुप हो गई, मेरे पास कोई जवाब ही नहीं था उन्हें देने के लिए। तो उन्होंने बोला आपने शैतान के बारे में पढ़ा है। मैंने कहा जी नहीं। बोला आप जानती हैं शैतान खुला दुश्मन है हम ईमान वालों का, आपको पता है कि जितने कदम आप खुदा की तरफ बढ़ाएंगी वो उतनी ही तेजी से आपको रोकने के लिए आएगा। मैं बहुत हैरान, बहुत परेशान कि ये क्या बोल रहे हैं भैया। मतलब मैंने सुना तो है कि शैतान है जो बहुत कोशिश करता है कि भटका सके, लेकिन ऐसा कुछ वाकई हो सकता है मेरे साथ। तो उन्होंने बोला हो सकता है ये शैतान के वसवसे हों आपके दिमाग में जो डाल रहा है कि आप आज नहीं कल करें, कल नहीं परसों करें, परसों नहीं 1 महीने बाद करें, तो हो सकता है ये शैतान का वसवसा हो आपके लिए। मैं चुप, मैंने कुछ खास उन्हें जवाब नहीं दिया, क्योंकि जवाब मेरे पास था नहीं, क्योंकि हो सकता था, ये हो सकता था, प्रोबेबली था भी शायद यही। तो उन्होंने मुझे कहा क्या आप अब इसी वक्त कबूल करना चाहेंगी इस्लाम, क्या आप कलमा पढ़ना चाहेंगी। न जाने कहां से वो हिम्मत आई, अल्लाह की रहमत से मैंने उन्हें कह दिया जी हाँ।
مجھے اسلام قبول کرنا ہے اور ابھی کرنا ہے. تو انہوں نے مجھے کلمہ پڑھایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایون جسے ہم دوسرا کلمہ کہتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم. مجھے پڑھایا اور انگریزی کا جو ٹرانسلیشن جس کا معنی تھا وہ بھی مجھے سمجھایا. اس کے بعد مجھے نہیں پتا مجھے کیا ہوا ہے کہ میری پوری باڈی کانپنا شروع ہو گئی ہے. آپ جیسے ہم بہت کمزور جب ہو جاتے ہیں، آپ نے بوڑھوں کا ہاتھ دیکھا ہے، بوڑھوں کا ہاتھ جس طرح کانپتا ہے، وہ ایک جگہ ٹکتا نہیں ہے، کچھ اسی طرح میں سر سے پاؤں تک کانپ رہی تھی. ایک ایک رونگٹا جو آپ کے بدن پہ بال ہوتے ہیں جسے رونگٹے کہتے ہیں، ہم رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے. میرے چھوٹے چھوٹے بال جو ہمارے ہاتھوں پہ پیروں پہ ہوتے ہیں وہ بال میرے کھڑے ہو گئے تھے. اتنی شیورنگ، اتنا کانپ رہی تھی میں. ڈر نہیں تھا، کچھ غلط نہیں کیا تھا میں نے، نہ جانے کیا بدلاؤ آ رہا تھا میرے اندر، لیکن اتنے برے طرح سے کانپ رہی تھی کہ اپنے پیروں پہ میں کھڑی نہیں ہو سکی. اس کے بعد میں گر گئی، ایک دم سے بیٹھی. مطلب میں تو جو حسن بھائی صاحب کی جو بیوی تھی وہ بھاگ کر آئی، انہوں نے مجھے گلے لگایا، گلے لگا کر انہیں مجھے بہت زیادہ مبارکباد دی کہ ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو، انشاءاللہ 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 جنت کا راستہ آپ کے لیے انشاءاللہ کھلے گا، اور آپ نے اسلام قبول کیا ہے، ماشاءاللہ آپ نے ایک خدا کو پہچانا ہے، آپ کو بہت بہت مبارک. میں اتنی خوش تھی، بہت ماشاءاللہ خوش تھی، لیکن کانپ کیوں رہی تھی مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا کہ میں کانپ کیوں رہی تھی. اور اس کے بعد میں اپنے روم میں چلی گئی واپس. تو پھر لگا کہ نہیں، اب میں ایک مسلمان ہوں پاک صاف، تو جیسا خدا نے وعدہ کیا ہے کہ جو انسان اسلام قبول کرتا ہے، جو انسان دین کو قبول کرتا ہے، صحیح دین کو، سچے دین کو قبول کرتا ہے، انشاءاللہ وہ اس طرح ہوتا ہے کہ جیسے چھوٹا بچہ پیدا جب ہوتا ہے بالکل پاک صاف ویسا. بہت خوش تھی کہ میں نے جو آج تک غلطیاں کی ہیں سب معاف، ماشاءاللہ سب معاف. آپ ذرا سوچیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ بولے کہ آپ نے جو بھی غلطی کی ہے سب آپ کو معاف، ماشاءاللہ کیسا محسوس ہوگا. تو مجھے اس وقت بھی بہت مسکراہٹ اور بہت ہنسی آ رہی ہے، بہت پیار آ رہا ہے اپنے رب پہ کہ ماشاءاللہ کہاں میں ایک 24-25 سال کی جوان لڑکی، گناہگار لڑکی، کہاں میں ایک نیا مسلمان، بالکل مجھے نیا بچے جیسا بنا دیا اس اللہ نے، اس رب نے، اس ذات نے. بہت خوشی. اس کے بعد میں نے نماز ادا کی جو کہ مجھے پوری نہیں آتی تھی، آدھی ادھوری جیسی بھی آتی تھی. میں نے نماز ادا کیا، اللہ کو شکر کیا کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آخرکار اپنا بندہ، نیک بندہ، اپنا جاننے والا مجھے بنا لیا ہے ماشاءاللہ. تو اس کے بعد اسلام تو میں نے قبول کیا ماشاءاللہ، لیکن اس کے بعد جو میری زندگی میں بدلاؤ آئے، سختیاں جو میرے اندر آئیں، یا میری زندگی میں جو سختیاں آئی، اور خدا نے کس طرح سے میری مدد کی. میری فیملی، جو میرے ماں باپ، بھائی بہن، میرے اپنے رشتہ دار اور بچپن کے دوست ہیں، وہ میرے ساتھ ہیں یا مجھ سے دور ہیں. بہت ساری ایسی کڑیاں ہیں جو آپ سب کو بتانی ہیں. تو ایسا کوئی شخص ہو جو آپ کے آس پاس ہو، جو اسلام پسند کرتا ہو، جو اسلام جانتا ہو، سمجھتا ہو، لیکن دنیا کے ڈر سے، رشتہ داروں کے ڈر سے، کسی کے ڈر سے قبول کرنے میں ہچکچا رہا ہو، تو میری کہانی آپ وہاں تک بھیجیں، ان تک پہنچائیں. اسلام بہت خوبصورت راستہ ہے، بہت پاک صاف راستہ ہے، بہت سکون بھرا راستہ ہے. سختیاں بھی آتی ہیں تو ماشاءاللہ اتنی سکون کے ساتھ آتی ہیں کہ سختیاں بھی سختیاں نہیں لگتی. یہ میں نے آزمایا ہے، یہ میری زندگی نے اب تک جو ایکسپیرینس کیا ہے.